बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, कैसे हैं जी आप? बिल्कुल ठीक होंगे यकीनन। मैं मुस्तफा अवान विजदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या हो जी, थंबनेल पे आपने देखा कि नवाज का जलसा, इमरान का रद्द अमल। नवाज और इमरान ने कौम को क्या दिया अपने यानी अदवार में, यूथियों की सोच, बड़ा अहम पॉइंट। अब आगे क्या होगा जी। मियां साहब को जैसे जलसा हुआ, इस पर मैंने एक वीलॉग किया, यकीनन आपने सुना होगा। और अब थोड़ी सी बात यह, क्योंकि मियां साहब ने तो जो अपनी प्रायोरिटीज कहनी थी, जो कुछ अवाम को कुछ कहना था या कुछ किसी को खामोश पैगाम देना था, तो वो मियां साहब ने पैगाम वो दे दिया, बता दिया कि अवाम उनके साथ है। और अवाम आज भी उसी तरह, ये मेरी उसी बात की तस्दीक हुई है जो मैं यानी इससे पहले भी कह रहा हूँ कि जो नून लीग का वोटर है या पीपल्स पार्टी का जो वोटर है, वो सिविलाइज्ड इस सेंस में कि बहुत अरसा हो गया उनकी एक सियासी यानी तरबियत है। अच्छा, उन्होंने पता है कि यार केड़ा लीडर है, केड़े लीडर के पीछे से चलना है, ठीक है साडा लीडर है। अच्छा, जब वोट का या अवामी ताकत का जब परफेक्ट वक्त होना है, क्योंकि उनका पोलिटिकल विजन है, तो असी बजाय इधर तामक टोइयां मारन दे, असी उस मौके के उत्ते जाके असी अपना अजहार करिए। तो ये मैं आपको यानी बार बार ये चीज, और यही एक मजबूत पार्टी की निशानी होती है। यही वजह है कि आज आप देखें कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून परवेज मुशर्रफ से लेकर जो अब तक जिन दस्तूरी मुजरमों ने खलवाड़ किया है, उसके बावजूद आज भी पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है। तो रीजन क्या है कि एक मजबूत लीडरशिप और उसका एक नजरिया और उसके पीछे एक ग्रास रूट लेवल से पार्टी। यही भुट्टो साहब को शहीद हुई है 50 साल तकरीबन, यानी आप देख लें कि 45-46 साल तकरीबन हो गए हैं, तो 50 साल यानी होने वाले हैं। तो आप ये देखिए कि आज भी वो नजरिया है। बीबी 2008 में शहीद होगी, तो पीपल्स पार्टी का आज भी नजरिया है और ग्रास रूट लेवल पर इतनी साजिशों के बावजूद वो अपनी एक साख और जो अपनी मौजूदगी है वो पूरी कुव्वत के साथ रखी हुई है। तो मतलब ये होता है जी, पोलिटिकल फोर्सेस का तो जेड़े होंगे लारवे, मैं अक्सर यानी बात करता हूँ, फिर उन्होंने हशर भी इंज ही होंगे जो तुसी 9 मई तो बाद ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ। ਤੇ ਮੈਂ ਤੇ ਖੈਰ ਉਹ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ लिखते थे कि लारवे होंगे, रेत की दीवारें कभी भी नहीं खलो सकती। अच्छा जी, यहाँ हम बात करेंगे कि इमरान खान साहब जो इस वक्त करप्शन के केसेस और जो डिफरेंट साइफर का मामला है या 9 मई का मामला है, उस सिलसिले में अडयाला जेल में वो बंद है, ठीक है जी। और यानी मुकदमात का सामना कर रहे हैं। और ये वही वाला दौर आ गया 2018 का कि जब खान साहब दंदनाते फिर रहे थे और मियां नवाज शरीफ साहब ने उनकी बेटी को जो है वो नाकर्दा गुनाहों की सजा में यानी अंदर करके पाकिस्तान के दस्तूरी मुजरमों और सहूलतकारों ने यानी जिस तरह यानी बंद कर दिया था। तो आज जनाब वही वाला जो सीन है, फर्क सिर्फ है वे, ठीक है जी, कि जब ये सारा कुछ हो रहा था तो खान साहब दस्तूरी मुजरमों के साथ मिलकर ये करवा रहे थे, तो मियां साहब ने आन तो पहले ही ये सारा कुछ हो गया है, ठीक है जी। ये डिफरेंस इसमें ये नहीं हो सकता है। और खान साहब ने अपने आप को इस नैज पे जो पहुंचाया है मेरे ख्याल में, तो वो अपनी पॉलिसी के हवाले से। खैर, हाँ जी, बात करते हैं जी कि नवाज शरीफ साहब का जो जलसा था, डेफिनेटली उन्होंने अवाम को नेगोशिएट किया, उन्होंने दुआ भी करवाई। अच्छा, उन्होंने डिफरेंट बातें की और इस दफ़ा उन्होंने कुछ मार्फत वाली गल्लां दी दरूद पाक के हवाले से और कुछ अल्लाह और रसूल के साथ जो आपका लिंक होता है उस हवाले से ना उन्होंने कुछ बात की है, ठीक है जी। तो जब ये मेरा उनसे रब्ता हुआ था लास्ट टाइम, तो मैंने कुछ उनसे इस तरह की बातें की थी। और अगर आप मेरा वीलॉग सुने, 12 रबीउल अव्वल के दिन मैंने एक वीलॉग किया था कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ियारत है, बिल्कुल यानी ऐसे ही उसका कोई टॉपिक है, यानी वो आप देख लेंगे, खुली आंखों के साथ उनकी ज़ियारत का मैंने अपने दोस्त का एक वाक़या बयान किया था। तो उसमें मैंने एक क्राइटेरिया बताया था कि इन चीज़ों का जो आपको फैज़ मिलता है और खुदा के साथ जो लिंक होता है उसका तरीकाकार की है। तो आप देखें कि मियां साहब ने सेम वो ही अल्फाज जो इस आजिज ने अपने जो है अपना क्या कहते हैं यानी वीलॉग में एक अपना अकीदत और अपने माइंड सेट के मुताबिक जो बात की थी, उसको सुने और ज़रा टैली करें मियां साहब के खिलाफ। तो वो जो कुछ मेरी उनके साथ बातचीत हुई, तो लगता है कि ये जो थोड़ी सी मार्फत और रूहानियत की बातें हैं, ये मियां साहब खुद भी बड़े मजमी हैं और माशाल्लाह बड़े बाअमल किस्म के इंसान हैं। तो उन्होंने यकीनन वो चीज़ें अपील की थी और उन्होंने देखें उस चीज़ का इज़हार फरमाया है अपनी यानी दुआओं में भी, और जो यानी वो अपने वोटर सपोर्टर्स को नसीहत कर रहे थे। तो अब आ गए जनाब के इमरान खान साहब का क्या रद्द अमल था जी, तो सुनने में आया है। और फिर मैं अपना जड़ा एक रबता है खान साहब के दिलो दिमाग से भी गया हूँ
اور وہاں کی ساری رپورٹ بھی میرے پاس ہے. ایک رپورٹ تو وہ جڑے تو موجود بندے جنہوں نے کچھ ویکھیا ہے تو دسیا ہے کہ خان صاحب سخت فرسٹریشن کا شکار تھے اور بظاہر وہ یعنی ہنس رہے تھے. اور پہلے شروع میں وہ یہ بات کر رہے تھے کہ لوگ نہیں اکٹھے ہون گے اور یہ جناب دیکھو تو کی ہوتا ہے, یعنی اس قسم کی باتیں نا کہ ویکھو جناب. مقصد یہ کہ اتنے کوئی انتشار یا اس طرح کا کوئی چکر ہوگا یا نعرے بازی ہوگی. تو پھر میاں صاحب جوں یعنی باتیں کر رہے تھے اور اپنی پرفارمنسز بتا رہے تھے, تو بس خان صاحب اس پر طنزیہ یعنی ہنستے ہی جا رہے تھے اور ساتھ ساتھ تصویر پڑھ رہے تھے. جب تصویر کا ذکر ہوا ہے تو اس پر بھی جناب انہوں نے یعنی کچھ رد عمل دیا ہے, اور یعنی ہر بات کا جواب انہوں نے جیسی ماشاءاللہ ان کی طبیعت ہے اس کے مطابق انہوں نے جڑا رد عمل دیتے ہوئے گا وہ میرا خیال انہوں نے ووٹر سپورٹر تھے جڑے مخالفین ہیں انہوں نے پتہ ہے. تو اندر کی خبر یہ جناب کہ خان صاحب بہت زیادہ فرسٹریشن کا شکار ہیں اور عوامی رد عمل دیکھ کر, عوام کی سپورٹ دیکھ کر ڈیفینیٹلی انہوں نے پریشانی ہوئی, کیونکہ وہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے. پہلی گل تو انہوں نے ذہن چ پتہ نہیں ہے جڑے یوتھ نے ٹائپ لوگ میں کہہ رہا ہوں جو خبریں پہنچاندے ملتے ہیں کہ وہ نہیں آ رہا, اور ان میں انہوں نے بہت ساری گلاں میں اس پہ پورا ایک بتاؤں گا کہ انہوں کا تجارہ کریش ہو جائے گا, کیونکہ کچھ مجھے تھوڑا سا یعنی اتفاق بھی ہوا ہے. ایک دو جو دوست ہیں یہ, تو اس کے بعد اب ہونوں کی کہنے اس بارے میں پورا بھی لا کروں گا. تو جناب اپنا کیا کہتے ہیں مختلف دوستوں سے بات ہوئی ہیں جو پی ٹی آئی والے, انہوں نے جناب ایک ورڈٹ دیتے ہیں, ٹھیک ہے جی, اچھا جی ایڈی گل ہے تو خان نو باہر کٹ دو, ٹھیک ہے جی, پھر پتہ لگتا. تو میں نے ان کو یہی بات یاد دہانی کرائی, میں کہ یار یہ بات آپ نے 2018 میں نہیں کیا جب سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے دستوری جو مجرم اور سہولت کاروں نے دستوری مجرموں کے کہنے پر جب ان کو نااہل کیا اور پھر یعنی جیلوں میں ڈالا, ٹھیک ہے جی. تو یار اس وقت آپ نے یعنی اس لیول کی بات نہیں کی, کہتا جی وہ تو گزر گیا تو ہوں گل کرو. تو میں کہ بس پھر وقت کی بات ہوتی ہے, ٹھیک ہے جی. تو اب یہ ہے کہ جناب اس پوائنٹ پہ نا کہ نواز شریف نے قوم کو کیا دیا, تو میاں صاحب نے اپنے 30 سالہ جو کارکردگی تھی وہ پوائنٹ کر کے بتایا. تھوڑا سا ٹچ انہوں نے فیوچر کے لیے بھی دیا کہ کیسے یعنی آگے بڑھنا ہے, کن معاملات کو نیگوشیٹ کرنا ہے, چاہے وہ سفارتکاری ہو, چاہے وہ آپ کی فورن پالیسی ہو, چاہے آپ کے سب سے بڑا معاملہ اکانومی اور اداروں کے ساتھ ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ اور دستور کے اوپر پورا عمل, ٹھیک ہے جی. انہوں نے مطلب کھل کر یعنی اپنی پرائرٹیز بتائیں اور اپنی پرفارمنسز بتائیں. اب اس کے مقابلے میں میری پی ٹی آئی کے دوستوں سے بات بھی ہو رہی تھی, میں کہ یار عمران خان نے کی دیتے, عمران خان نے یقین کیجئے انہوں نے کہا جی عمران خان نے شعور تے سوچ دیتی ہے. اچھا اب وہ سوچ کیا دی ہے اس کے لیے میں آپ کو پورا وی لاؤں اور ایک دو بڑے مزے کے جو ہے نا مجذوبانہ قسم دی خواہشات ہیں ساڑھے یوتھیاں بھائیاں دیاں وہ میں تو دساں گا, ٹھیک ہے جی. اس پر ایک پورا وی لاؤ کریں گے کہ یار دیکھیں کہ ہم کس طرح کی ایک پروڈکشن پیدا کر چکے صرف قومی قیادت کے بغض میں. پاکستان کے دستور کے مجرموں نے سہولت کاروں کے ساتھ مل کر یہ جو ایک کلٹ کھڑا کیا تھا, ٹھیک ہے جی, جس کے پاس اثرات ہیں اور ڈیفینیٹلی یہ ایک یعنی وقت لگے گا جاتے جاتے. حلفاً میں آپ کو یہ چیز بتا رہا ہوں کہ پہلے باقی لوگ تو دوست بات کرتے ہیں, میں نے یعنی کل کا جو جلسہ ہو رہا ہے اور جلسے سے پہلے اور پورا ایک ہفتہ میں عوام الناس میں گیا. اچھا ٹیلیفونک آپ کل آپ کو پتا تھی امریکہ بھی بیٹھے دے ہو تو تہاڈا رابطہ بڑے آرام نال واٹس ایپ تے ہو جاتا ہے, ایک فری کال سسٹم میں ویڈیو کال بھی کر لیندے ہو. تو میں نے جناب ہر کمیونٹی میں جا کر جو اس کلٹ کے لوگ ہیں یعنی ان کے متعلق میں نے بات کی, ان سے بات کی, پوچھا جناب وہ کی سوچتے پہ. آپ یقین کیجئے کہ میاں پچھلے 3 ماہ کا میں سینیریو آپ سے ڈسکس کروں گا کہ ایک مجذوب قوم پیدا ہو گئی ہے جناب, جنہوں الہام بھی ہوتا ہے, جنہی خواہشات بھی بڑی عجیب و غریب قسم کی ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ خان صاحب نے معاشی تباہی تو اس ملک کو دی, سفارتی تباہی دی, اخلاقی طور پہ تباہ کیا ہے, پولرائز کیا سوسائٹی کو, ٹھیک ہے جی. اچھا اداروں کے خلاف ایک نفرت پھیلائی, سارا کچھ ہو گیا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایک چیز انہوں نے یعنی ایک جو سوچ پیدا کی جس کو ہمارے پی ٹی آئی کے دوست کہتے ہیں جی انہیں سانو شعور دیا ہے. اچھا وہ شعور کیا ہے, ٹھیک ہے جی, اور وہ کس طرح سریت کر گیا ہے, ٹھیک ہے جی. تے اس کا ہوں علاج اگو یعنی کیا ہو سکتا ہے, میں اپنے تجربے کی بنا پہ مطلب یہ بات بھی کروں گا. تو جناب یہ تھا یعنی آج کا ویلاگ جس میں آپ نے دیکھا کہ میاں صاحب کے جو جلسے پہ. تو یہ میں بتا دوں کہ عمران خان صاحب صرف ایک بات پر مطمئن ہوئی ہیں جناب کہ میاں صاحب نے جو انتقام نہ لینے کا ایک ہلکا سا اشارہ دیا ہے, اور تمام انہوں نے کہا تھا تمام سیاسی قوتیں
यही बात है मैं बार बार यानी कह रहा था कि तमाम सियासी हुकूमतों को एक पॉइंट के ऊपर आना पड़ेगा, याद करें। जो मियाँ साहब से मेरी एक वो वाली मुलाकात हुई पिछले 1-1.5 माह में, तो उन्होंने मैं यही गल कही सी कि सर यही मसले का हल है। ठीक है, मेरा एक व्लॉग है इमरान नवाज भाई, अच्छा उसको भी आप जरूर सुने, उसमें मैंने कुछ बातें की थी। कल मियाँ साहब की जो तकरीर है आप उसको सुने, उसको टैली करें। ठीक है जी। तो खान साहब जहां बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेशन का शिकार है, ज़ाहिर बात उनका सियासी मुस्तकबिल फॉर एवर फिलहाल तक जो बाकी अल्लाह को यानी गायब कर मैं मेरे विजदान के मुताबिक तो 2017 मैंने कह दिया था कि उसके बाद कोई पोलिटिकल यानी रोल नहीं है, पार्टी का शायद छोटा मोटा रोल होगा। तो लेकिन दूसरी तरफ ज़ाहिर बात है कि उन्होंने जान भी फंसी दी है, मुख्तलिफ केसेज बड़े सीरियस किस्म के केसेज अब आर्मी कोर्ट्स में भी चलना शुरू हो गए हैं। तो डेफिनेटली आगे चल के यानी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन कल का जो मियाँ साहब का जो जेस्चर था और एक जो खामोश पैगाम था उस पर मेरा विजदान ये है, जो खान साहब से मेरा रब्ता हुआ है उसके मुताबिक ये है जी कि वो इस मामले में मुतमईन है कि भी कल मियाँ साहब की हुकूमत आ जाती है या कुछ मामला हो जाते हैं तो वो जी मैं गल कहना कि उड़न पटोला आएगा तो कम अज कम मेरी इस अजाब तो जान छुटेगी। ठीक है जी। और वो किस तरह छूटेगी उस पर मैं पूरा विलाप करूंगा। खान साहब की कहेंगे, किन गलतियों का एतराफ़ करेंगे कि मैं हल्के की बस आपको यानी टिप्स दे रहा हूँ इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में। और बाकी जनाब मेरा ख्याल है तो गल समझ आ गई। अच्छा जी, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसको कर दीजिए और बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और सदका जारिया समझ के इस मुहिम में हिस्सा लीजिए कि हमें इस मुल्क को एक बनाना है, फतूर को ख़त्म करना है। सही और असल खबर जो है जो आपको विजदान के चैनल पे बिल्कुल आपको परफेक्ट खबर बगैर किसी तसुब के यानी आपको दी जा रही है। और वो गल आज भी एक मेरे दोस्त हैं बिजनेसमैन है मैंने कहते हैं सर जेड़ा गल तुसी पिछले 1 साल तो कहते पे खुदा दी कसम लफज बिलफज हो रही है। तो आपको इस चैनल पर जनाब कंफर्म करने के बाद और कुछ विजदान कुछ चीज़ें एडवांस भी होती हैं वो आपको मिलेगी इंशाल्लाह। मिलेंगे जी अगले व्लॉग में एक नए टॉपिक के साथ।